बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान यूनुस पाट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम टॉक टुडे। नाज़रीन, आपको बताते चले, एक तो आज 1 मई के हवाले से लेबर डे था। मुल्क भर में लेबर तंजीमों ने जो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, अपने हकूक़ के हवाले से बात की। तो अल कासिब व हबीबल्लाह, अल्लाह ताला ने मेहनत करने वाले को अपना दोस्त करार दिया है। इस पर बातचीत करेंगे। जजेस केस यानी कि अदलिया पर जो दबाव के हवाले से बातचीत चल रही है, उस पर भी डिस्कस करेंगे। एक डेरा गाजी खां में एक बार फिर दहशत गर्दों ने एक चेक पोस्ट पर हमला किया है, जिसे हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारे पुलिस जवानों ने नाकाम बनाया है। इस दौरान हमारे कुछ पुलिस एहलकार ज़ख्मी भी हुए हैं। इस पर भी बातचीत करेंगे। सियासत से जुड़ी हुई दीगर खबरें कि राणा सनाउल्लाह को दोबारा सियासी मशीर बना दिया गया है, मियाँ नवाज शरीफ क्या करने जा रहे हैं, मियाँ शहबाज शरीफ के साथ क्या होने वाला है, जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हैं, मुस्लिम लीग नून के अंदर की क्या खबरें हैं, बानी पीटीआई समेत उसके पार्टी की जो खबरें चल रही हैं, क्या होने वाला है। ये सारी वो चीज़ें हैं जो हम आपके साथ शेयर करेंगे, इस पर तजिया पेश करेंगे। आज मेरे साथ स्टूडियो में जनाब जावेद इकबाल गुरैश साहब मौजूद हैं। इस पर वो उनसे हम राय लेंगे, जबकि टेलीफोन लाइन पर भी हम जो सीनियर तजिया कार हैं उनकी खिदमत हासिल करेंगे। सबसे पहले मैं गुरैश साहब की तरफ बढ़ता हूँ। गुरैश साहब, लेबर डे के हवाले से हर साल 1 मई को बातचीत होती है। आज तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी कहा जी, जब हमारे जनाब वालिद साहब भारत से पाकिस्तान आए थे तो अपने 6 भाइयों के साथ एक फैक्ट्री में मजदूरी करते थे। अल्लाह खैर करे जी। आज वो देखें, मजदूरी करने वाले लोग कितने कितने बड़े महलों के मालिक बन गए हैं, कितना सरमाया है, हमारी अवाम बखूबी जानती है। खैर, ये सारी वो चीज़ें हैं। गुरैश साहब, 1 मई के वाले से मैं चाह रहा हूँ कि हम अपने मज़दूरों को अप्रिशिएट करें, जिससे हमारा मुल्क चल रहा है, जो हमारे मुल्क का असासा है, सरमाया है, जिनकी बदौलत सारा ये पहिया रवां दमा है। अगर आप देखें कि स्टेशन पे कुली ना हो तो कोई सामान उठाने वाला नहीं होगा। अगर हम खेतों में काम की बात करें तो वहाँ भी अगर हमारे पास मज़दूर नहीं होंगे तो सिलसिला चल नहीं पाएगा। अगर इंडस्ट्री की बात करें तो यही मज़दूर तबका है जो हमारी इंडस्ट्रियल को चला रहा है। कोई भी इस मुल्क में ऐसा शोबा नहीं है जहाँ मज़दूरों के बगैर काम लिया जा सकता हो। तो हमारा ये बड़ा कीमती, जहाँ हम इसे असासा करार देते हैं। लेकिन हाँ, कोई भी हुकूमत हो, जब भी इस मुल्क की हुकूमतें कायम हुई हैं, अपने अपने टिनोर में आई हैं, सारे 1 मई के हवाले से बातें तो बहुत करते हैं, इन्हें अप्रिशिएट करते हैं। जनाब हमारा बाप मज़दूर था, हमारे वो अबा अजदाद मज़दूर थे, हम इनके लिए। लेकिन आज तक कभी मज़दूरों के हकूक़ की बात मासवाए एक गुफ्तगू के, मासवाए स्टेज पे आके तकरीर करने के, इसके अलावा हमें तो कुछ नज़र नहीं आता। जी गुरैश साहब। शुक्रिया जनाब यूनुस साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, सबसे पहले तो आज 1 मई को मनाते 138 साल हो गए। 138 साल हो गए जनाब हैं हमें 1 मई को मनाते हुए। और ये शिकागो के मज़दूरों ने 1886 में जो अपने औकाते कार के लिए कुर्बानियाँ दी थी, हाँ जी, जानों का नजराना दिया था और 8 घंटे काम करने का हक मांगा था। ठीक है ना जी जनाब। और इस पे एक एडवोकेट अमजद साहब हैं, जिन्होंने एक किताब भी लिखी जो जिसमें मजदूर के उसका नाम है लेबर लेजिस्लेशन, ट्रेड यूनियन इंडिया एंड पाकिस्तान के अनवान से एक किताब लिखी। जनाब, ये मजदूर यूनियन के कवानीन और मजदूर तहरीकों के तनाजर में एक अहम किताब है और अहम किताब समझी जाती है। ये अमजद एडवोकेट साहब ने जो थे, ये बहार, रियासत बहार और पटना में पैदा हुए। बिल्कुल सही। और 1968 में पाकिस्तान वापस आ गए। बिल्कुल सही। हाँ जी। और उसके बाद इस किताब से लेके इस किताब ने बड़ी मदद की है लेबर पॉलिसीज बनाने में और दूसरे लेबर को वेलफेयर के लिए, लेबर की वेलफेयर के लिए काम करने में। इस किताब के जितने भी एस्पेक्ट्स से उसकी मदद ली गई। अब मैं आपको थोड़ा सा ये बताता हूं कि लेबर पॉलिसीज अब तक कितनी बनी है। जनाब, सबसे पहली लेबर पॉलिसी 1955 में बनी। उसके बाद
1959 में बनी, फिर 1969 में बनी, फिर 1972 में बनी और फिर 2002 में बनी। जो 1972 में लेबर पॉलिसी बनी उसमें वेलफेयर के लिए काफ़ी कुछ मजदूरों के लिए रखा गया और उस 1972 में जो बनी बनी उसने यानी कि मजदूरों के हवाले से उनके हकूक काफी पर बड़ा काम ये जुल्फकार अली अच्छा भुट्टो गुरैश साहब का हमें ना तो- जुल्फिकार नत्तार साहब ने ज्वाइन किया है, मैं चाहता हूं कि आपकी बात को यहीं से हम कंटिन्यू कर लेंगे। जुल्फिकार नत्तार साहब अस्सलाम वालेकुम। सर जुल्फिकार साहब आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? जी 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 जी, अल्लाह का शुक्र है। आपने एक तो हम चाह रहे हैं कि लेबर डे के हवाले से आपसे कोई बातचीत कर ली जाए, दूसरा ये मुस्लिम लीग नून के अंदर की क्या खबरें हैं। कल तक जो जवेद लतीफ़ और मुस्लिम लीग नून के जनाब राना सनाउल्लाह आपस में बड़ी इख्तलाफात की बातें करते थे, गो कि वो मियां नवाज शरीफ के एजेंडे पे हैं, उसके साथ जो भी बात करते हैं पहले वो उससे यानी कि मुशावरत करते हैं फिर बात करते हैं। अब दोनों इकट्ठे बैठकर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी, ये भी बात करेंगे। मशीर बना दिया उन्हें वज़ीर आज़म का। पहले लेबर डे के हवाले से मैं चाह रहा हूँ कि लेबर डे के हवाले से लेबर की अदालतें भी मौजूद हैं, तंजीमें भी मौजूद हैं, लेबर कवानीन भी मौजूद हैं, लेकिन आज तक जो हमारा मजदूर है वो ना तो कभी खुशहाल हो सका है, ना उसको जो तयशुदा उजरत है किसी भी अदारे में को काम करता हो, कहीं भी मजदूरी के लिए जहाँ भी चला जाए उसको वो जो तयशुदा उजरत है वो भी दी नहीं जाती। जी जुल्फिकार साहब। जी व्हाट्सअप, हाँ जी बिल्कुल। देखें हमारी पॉपुलेशन 25 करोड़ में से 35% जो है वो मुश्तमिल है मजदूरों के ऊपर, जनाब और इनके राइट्स को कौन प्रोटेक्ट कर रहा है ये अभी तक हमें नहीं पता चला। सिर्फ साल में एक दिन होता है May 1, जिसमें आपका प्राइम मिनिस्टर आपके चीफ मिनिस्टर चारों सूबों के वो एक मैसेज इशू कर देते हैं और जिसमें कहते हैं जी कि हम जो है मजदूरों के जो राइट्स हैं, हकूक हैं, उनकी हम उनको प्रोटेक्ट करेंगे, लेकिन प्रैक्टिकली कुछ भी करने के लिए कोई भी तैयार नहीं होता। मतलब मिनिमम अगर मजदूर की सैलरी जो है 30,000 या 33,000 है, उसको भी फैक्ट्रीज में कोई इंश्योर नहीं करता। बिल्कुल सही। वही जो ये आज के दिन कम से कम साल बाद यही अनाउंस कर दिया करें और इससे ट्रेडिशन बना दें तो 50,000 कर दें, 55,000 कर दें। आज प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए था ना कि ये मैसेज जो है अपने मैसेज में मजदूरों के आलमी दिन के हवाले से, लेबर डे के हवाले से वो बात करते कहते जी मैं आज मैं अनाउंस कर रहा हूँ कि 50,000 कम से कम मजदूर की तनख्वाह होनी चाहिए। या चीफ मिनिस्टर साहबा जो आपकी पंजाब की हैं, क्योंकि उन्होंने ऐलान किया तो है मियां नवाज शहबाज शरीफ ने कि जब मेरा बाप पाकिस्तान में आया था तो 6 भाइयों के साथ उसने एक फैक्ट्री में मजदूरी शुरू की थी। तो उन्होंने कहा तो है कि अब मजदूर थे तो वो अब मजदूरों को अगर पता चल जाए कि इसका बाप भी मजदूर था तो वो तो सारे मजदूर इकट्ठे होकर वैसे इनके घर का घराव कर लें कि ये कल तक एक फैक्ट्री में काम करने वाले मजदूर लोग आज हमारे जनाब हुक्मरान बन बैठे हैं। ये तो सारा हमारा जनाब हक हमारा ये खा गया। जनाब प्लीज बात जारी रखिए। जी जी, हाँ जी हाँ जी, मैं उसी में बात कर रहा था कि ये सिर्फ और सिर्फ वो जैसे कहते हैं ना अंग्रेजी में लिप सर्विस, जुबानी जमा खर्च, जनाब इसके अलावा कुछ भी नहीं होता और ये बहुत अनफॉर्चुनेट है। और सबसे आपको मैं जैसे कह लें जो मैं कहने लगा था कि मजे की बात, लेकिन मुझे ख्याल आया कि यार ये मजे की बात तो नहीं है, ये रूह मरने का मुकाम है कि ये नून लीग के हवाले से बात करने लगा था कि जनाब ये पीछे गवर्नमेंट में नहीं थे तो कम से कम May 1 पे यानी कि मई के आज पहली तारीख को लेबर डे के हवाले से ये रैलीज निकालते थे। अब क्योंकि गवर्नमेंट में आ गए तो इन्होंने कहा कि उसकी भी जरूरत नहीं है। आज जो उनकी सॉलिडारिटी विद मजदूर रैली जो है वो भी इन्होंने नहीं निकाली। आपको पंजाब में भी कहीं नजर नहीं आई, आपको बाकी सूबों में भी नजर नहीं आई। तो ये चीज और भी साबित करती है कि कितने हम जो है हमारा जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं इस चीज को लेके। हालांकि जुल्फिकार साहब जिस तरह हम दीगर दिन जो भी आते हैं, जिस तरह यानी कि बड़े त्यौहार आते हैं या कई ऐसे हम सेलिब्रेट करते हैं, हुकूमत को ऐसे मौके पर खुद एहतमाम करना चाहिए ताकि ये नज़र आए कि कोई भी नेशनल लेवल पे चीज़ें जब आप कर रहे होते हैं तो इंटरनेशनल मीडिया उसको ज़रूर दिखा रहा होता है। तो ये नज़र आना चाहिए कि पाकिस्तान में मज़दूरों के हवाले से अगर आलमी दिन मनाया गया है तो वाकई बहुत बड़े जो है रैलियाँ नज़र आई हैं, एहतजाज नज़र आया है, लोग निकले हैं और उन्होंने अपने हकूक़ की बात की है। जलसे जुलूस होने चाहिए, सेमिनार होने चाहिए, लेकिन आप ठीक कह रहे हैं कि कहीं ऐसा कोई नज़र ही नहीं आया। आपने वो किया आप तो आप उन्होंने पे ही है जनाब। जी हाँ, इसीलिए क्योंकि ये गवर्नमेंट में है, जब ये गवर्नमेंट में नहीं होते तब इनको मजदूर याद आ जाता है, मजदूर याद आ जाते हैं क्योंकि
क्योंकि उस वक्त जाहिर है उस पर सियासत करनी होती है। तो अच्छा आज के जुल्कन दिन साहब, जिसको इससे कि पहले मैं अगले टॉपिक की तरफ बढ़ूं, मैं गुरैश साहब इस पे कुछ बात करना चाह रहे थे। जी गुरैश साहब। जी, जी। जी, एक तो मैंने अर्ज किया ना जी, 5 दफ़ा गवर्नमेंट ने लेबर पॉलिसीज अनाउंस कर दी जनाब। हैं, जो कि मैंने पहले बयान किया कि 1955 में की, 1959 में की, 1969 में की, 1972 में, 2002 में की। हाँ जी। और जनाब। इसके साथ साथ आप देखें कि जैसे आपने खुद फरमाया, लेबर लॉज भी हैं, लेबर कोर्ट्स भी हैं, ओल्ड एज बेनिफिट डिपार्टमेंट भी हैं, सोशल सिक्योरिटी के हॉस्पिटल भी हैं, जनाब। लेकिन मजदूर कंफर्टेबल क्यों नहीं है? मजदूर के बच्चों को रात को रोटी क्यों नहीं मिलती? जनाब। मजदूर के बच्चों को तालीम क्यों नहीं मिलती? मजदूर के बच्चों को इलाज क्यों नहीं मिलता? अगर आप ये खेड़ा की तरफ चले जाए, वहाँ कान कनी होती है, बहुत सारे लोग मजदूर कानों में काम करते हैं, उनके लिए बेशुमार जो है वो बनाए हुए हैं, रूल्स बनाए हुए हैं कि उन्होंने कान में कैसे जाना है, किस तरह अपने आप को सेफ रखना है, लेकिन ऐसा कहीं भी नहीं है। और वो बेचारे वहाँ पता नहीं कितने कितने घंटे, 16-16 घंटे काम करते हैं, और वो सांस की बीमारी का जो है ना वो शिकार हो जाते हैं, और कुछ ही अरसे में वो बेचारे इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। और गुरैश साहब, मुझे अपना याद है इलाज कुछ भी अरसा पहले कुछ रिपोर्ट सामने आई थी, वहाँ पर जो उसके जिम्मेदारान अदारे थे उनको भी भिजवाया गया। जुल्कन साहब, कसूर में लोग पैदा, जो बच्चे होते थे उनकी हड्डियां टेढ़ी होती थी, बीमार होते थे, लागर हाँ होते जी, थे। जी। बड़ा फिर बाद में पता चला जी, फैक्ट्री का जहाँ से पानी गुजरता है वहाँ से वो पानी ज़मीन के अंदर से लोग पीते हैं, जो वो कड़वा है या मुनासिब नहीं है, या उसकी वजह से, यानी कि बहुत से ऐसे थारा का इलाका आप देख लें पाकिस्तान, अब यानी कि बहुत से ऐसे पाकिस्तान के मुज़ाफ़ाती इलाके हैं जहाँ यानी कि लोगों को ये सहूलतें मैसर नहीं है कि उनका इलाज ठीक हो सके। मज़दूर जो है वो, उनके बच्चे मजदूरी ही करते हैं। मज़दूर को ये कम अज़ कम, एक मज़दूर है वो, उसके पास ये वसाइल तो होने चाहिए कि ख़ुद तो वो मज़दूर है, अपने बच्चों की वो जो कफ़ालत है वो इस तरीके से कर पाए कि कम अज़ कम किसी प्राइवेट में नहीं, कि सरकारी स्कूल में पढ़ा तो सके। लेकिन मज़दूर खुशहाल ही नहीं है, क्या कर सकते हैं। तो यहाँ जी, पे मैं इसमें एक और बात करना चाहूंगा कि गवर्नमेंट को ना सिर्फ हम तो सैलरी पैकेज की भी, जिस तरह मैं बात कर रहा था कि 50,000 आप मिनिमम कर दें या 55,000 कर दें, चलें गवर्नमेंट अगर ये नहीं कर सकती तो कम से कम इस चीज़ को भी इंश्योर करें जो आपने अभी बात की है कि इनके बच्चों को जो है सरकारी स्कूलों में इनकी फ्री एजुकेशन का सिलसिला हो जाए। होता ये है कि वही ना, मजदूर का बच्चा मजदूर, अभी वो बच्चा अभी बच्चा ही होता है, तो उसको आप मजदूर जो है वो उसको अपने साथ फैक्ट्री में तो नहीं लेके जा सकता, ज़ाहिर है फैक्ट्री में रिस्ट्रिक्शंस हैं, 18 ईयर अंडर नहीं लेते, जनाब। तो वो उसको किसी वर्कशॉप में छोड़ देता है क्योंकि अफोर्ड नहीं कर सकता। हमें तो जगह जगह गवर्नमेंट, दुकानों पे नजर आते हैं, मोटरसाइकिल जी बना जी रहे जी, हैं आप जगह, आपके जगह सामने पे हम स्कूल है हमारे, मुर्गी लेकिन की दुकानों बहुत पे ऐसे अनफॉर्चुनेट है। और सिमिलरली जो हमें सोशल याद है सिक्योरिटी, जुल्कन साहब, हमें याद है जुल्फकार अली भुट्टो ने जब ऐलान किया था कि जो ट्रांसपोर्ट है वो तलबा से पैसे नहीं लेगी, तो उस वक्त ये बहुत बड़ी फेवर समझी जा रही थी। लोग, जी गरीब लोग ये जी समझ रहे थे कि अब हमारे बच्चों से फीस नहीं ली जाएगी, जो बच्चे फीस नहीं दे पाते थे तो वो भी माफ़ी का ऐलान हुआ कि बच्चों से फीस ना ली जाए, अगर ली जाए तो बिल्कुल ना होने के बराबर थी। फिर ट्रांसपोर्ट फ्री कर दी गई, तो कम से कम लोगों को ये सहूलत मिल गई थी कि बच्चे जो है वो शहरों में जाना शुरू हो गए थे, पढ़ना शुरू हो गए थे। हमारे दौर में ये हाँ होता रहा है, हम खुद फ्री बसों पे जनाब वो स्टूडेंट कार्ड पे सफ़र करते रहे हैं जनाब। जी जी। और दूसरा ये है कि साथ में गवर्नमेंट को इस चीज़ को इंश्योर करना होगा कि इनका इनका हेल्थ कवर, मतलब जो सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे वो तो इन्हीं के लिए यूजुअली होते हैं, ऐसे ही लेकिन हम ऐसे ही देखते हैं कि मसला फिर वही वही है कि बिल्कुल वो सही कह चीज़ रहे हैं। पूरी अक्रॉस द बोर्ड इंश्योर नहीं की जाती। और साथ में अगर आप हेल्थ कार्ड, आज मरीम नवाज साहबा ने फील्ड हॉस्पिटल इनॉग्रेट किए हैं और बता रही थी कि जी जो कंटेनर है, पहले वो कह रही थी आउट एरिया कंटेनर जो इस्तेमाल है वो होते थे। एहतजाज के लिए इस्तेमाल होते थे, तो हाँ अब हाँ जी, हाँ जी जी, और हम इसको फील्ड हॉस्पिटल बना रहे हैं, इट्स अ वेरी गुड स्टेप, ठीक है आप करें, और अच्छी ये बात होना है, जो चाहिए। अच्छे इक़दामात है साथ में उन्हें उन्होंने सराहना चाहिए हमें। हाँ जी, साथ में जो उन्होंने बात की वो इसी मजदूरों से कनेक्टेड ही मैं वो करने लगा था। साथ में उन्होंने कहा था कि जो हेल्थ कार्ड है इसका काफी मिस यूज होता है। भाई हेल्थ कार्ड में अगर कोई डिजर्व करता है 100% हमारी पॉपुलेशन में सबसे पहले वो मजदूर है।
تو آپ مزدور کو ہیلتھ کارڈ دیں جو اگر 10 لاکھ کا کور ہے اس میں یا 5 لاکھ کی کوریج ہے آپ کی ایکسپینسز کی، تو وہ ڈیزرو کرتا ہے مزدور. تو اس حوالے سے اگر بہت ہی اچھا ہوتا اگر چیف منسٹر اس حوالے سے بات کرتے ہیں کہ جی یہ ہیلتھ کارڈ کی بات کر رہے ہیں ہم، جب اس کو لانچ کریں گے تو ہماری پریورٹی میں جو ٹاپ آف دا لسٹ ہوگا وہ مزدور ہوگا. ٹھیک تو ہے. یہ مطلب ایسے موقع پہ ان کے لیے اعلان ہونا چاہیے. چاہے یار نئے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں, یہاں ایک بریک لے لیتے ہیں تاکہ پھر نیا ٹاپک ہم جو ہے اس کی بات کرتے ہیں. ناظرین, بریک پر جانے سے پہلے ہم لیبر ڈے کے حوالے سے بات کر رہے تھے. بات ہم نے کی تھی کہ جو سیاست کے حوالے سے چیزیں چل رہی ہیں وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, اس پہ بھی تجزیہ پیش کریں گے. ذوالقرنین صاحب ہمارے ساتھ ابھی لائن پہ ہے, ان سے بات چیت کا آغاز کرتے ہیں, پھر گویا صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. جی ذوالقرنین صاحب, مسلم لیگ نون کے اندر اچانک سے چیزیں پیدا ہوئیں, اختلافات سامنے آئے. میاں نواز شریف کے جو ایجنڈے پہ تھے انہوں نے دو چار بیان دیے. پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ بڑا جویل لطیف صاحب اپنا کیا وہ جویل لطیف صاحب ہیں جو شکرے والے ہیں, میاں جویل لطیف اور رانا ثناء اللہ صاحب جو نیوز پروگرام تھے اس پہ چھائے رہے. پھر اچانک سے جناب پہلے اسحاق ڈار صاحب کو ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا گیا, پھر ڈپٹی وزیر اعظم کے ساتھ جناب کیا ہوا ہے کہ اب بنا دیا ہے رانا ثناء اللہ صاحب کو سیاسی مشیر. یہ کیا صورتحال سامنے آ رہی ہے جب ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب مسلم لیگ نون کو یہ پتہ چلا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کی باتیں ہو رہی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے مذاکرات ہونے جا رہے ہیں, جب یہ خبریں سرگرم ہوئیں تو یہ ساری چیزیں کیا ہے جناب؟ یہ 3 ڈیولپمنٹس ہیں. پہلی ڈیولپمنٹ تو یہی ہے کہ نواز شریف جو ہیں وہ پارٹی کے پریزیڈنٹ آ رہے ہیں, وہ یہ اناؤنس کیا رانا ثناء اللہ نے. دوسری ڈیولپمنٹ یہ تھی ڈپٹی پرائم منسٹر وہ بن گئے اسحاق ڈار, ان کو بنا دیا گیا. نواز شریف کے بہت کلوز ہیں, یا ہی از کالڈ نواز مین نا. اور تیسرے رانا ثناء اللہ آلسو کالڈ نواز مین, وہ ان کو سیاسی مشیر بنا دیا گیا پرائم منسٹر کا. تو یہ 3 جو ڈیولپمنٹ ہیں اس کو آپ دیکھیں پہلے اس سینک کے ساتھ کہ نواز شریف اپنے آپ کو ری پوزیشن کر رہے ہیں صاحب جو ہیں, ایریلیونٹ ہوئے تھے سیاست سے. آپ کے سامنے یہ فیبری 8 کی جو ہیوملیٹنگ ڈیفیٹ ہے اس کے بعد سب کو ہی پتا ہے کہ کس طرح سے گورنمنٹ بنی. تو شہباز شریف تو بن تو گئے, لیکن شہباز شریف ظاہر ہے ادھر اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں. نواز شریف سے دوری ہے ان کی, دوری اس تناظر میں کہ نواز شریف صاحب جو چیزیں چاہتے ہیں وہ اس طرح سے ہو نہیں رہی. کچھ دن تک تو انتظار کرتے رہے ہیں, فروری مارچ اپریل, اب آپ کا مئی آ گیا. تو انہوں نے کہا جی کہ میں تو بالکل ہی فارغ ہو جاؤں گا سیاسی طور کے اوپر, تو میں اپنے آپ کو ریلیونٹ کروں. تو یہ سٹیپس انہوں نے لیے بیک ٹو بیک. ابھی 11 مئی کو جنرل کونسل کا اجلاس ہوگا پی ایم ایل نون کا, اس میں وہ الیکٹ ہو جائیں گے پریزیڈنٹ ان اپوزڈ. اور رانا ثناء اللہ کو اس سر کے اوپر بٹھایا ہے شہباز شریف کے کہ بھائی سارے معاملات پہ نظر رکھو, رپورٹ بیک کرو. اور اسحاق ڈار کو لے کے آنے کا مقصد یہی تھا کہ بھائی مجھے ارریلیونٹ مت سمجھیں, میں یہ بھی آپ کے ساتھ ڈپٹی بن کے نال چمٹے رہیں گے ود شہباز شریف. مجھے لگتا ہے کہ شہباز شریف کے جو پر ہے نا وہ کچھ نہ کچھ کاٹنے کا پورا پروگرام بنایا ہے نواز شریف نے, اور اپنے آپ کو پوری طرح ریلیونٹ کر کے کل کو فیوچر کی پالیٹکس جو ہونی ہے, جو اگلے سال سے اسپیشلی بڑے معاملات بھی آئیں گے اسٹیبلشمنٹ کو لے کے, تو وہ میرا خیال ہے کہ نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ میں خود وہ ساری جسے کہتے ہیں نا کہ وہ چیس کی گیم میں دور سے کھڑا ہو کے اسے دیکھوں گا نہیں, اس کا حصہ بنوں گا اور ایک پلیئر کے طور پہ اپنے آپ کو ریلیونٹ کروں گا. اچھا ذوالقرنین صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب سے میاں نواز شریف اقتدار سے آؤٹ ہوئے ہیں انہوں نے بہت کچھ لندن میں بیٹھ کے میٹنگز کی, پلاننگ کی, بڑا کچھ کیا, اور جب پاکستان میں آئے تو وہ بالکل یہ سمجھ رہے تھے کہ میں نے صرف حلف اٹھانا ہے اور وزیر اعظم بن جانا ہے, لیکن جب اس کے ساتھ یہ سارا کچھ جو وہ سمجھ رہے تھے وہ ہو نہیں پایا, تو اب وہ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ جو پلاننگ کرنے جا رہے ہیں ان کی پلاننگ کامیاب ہو جائے گی؟ اب جب ان کی پارٹی کا ووٹ بینک ہی نہیں رہا, جب ان کا آپ دیکھیں کہ سب کو پتہ چل گیا کہ اب ہم تو فارغ ہو گئے ہیں, سیٹ جیتنا تو ہمارے پاس کی بات نہیں ہے, اس کو تو یہاں تک بھی یعنی کہ بتا دیا گیا ہے کہ اگر آپ کا حلقہ ہم کھول دیں تو جناب کے پاس بھی کوئی شے نہیں ہے. دیکھیں اس میں واٹس ایپ ایک چیز تو بڑی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ
کہ جو لندن پلان تھا اور یا لندن میں جو ان کی ایشورنس تھی اور جو پاکستان آنا تھا، انہیں صرف یہی تھا کہ آگے میں نے حلف ہی اٹھانا ہے. اور جناب رسمی سی جو انہوں نے کمپین لیڈ کی آ کے، وہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے. پہلے خود تقریر کر لیتے تھے، آخر میں مریم نواز کرتی تھی، اور سب کو یہی لگتا تھا کہ یہ پرائم منسٹر کی کینڈیڈیٹ شاید یہ ہیں. لیکن بعد میں جو کلیئر ہوا اور پھر وہ پورے پاکستان کے اخبارات میں وہ جو ایڈ ویڈ آئے، پہلے بھی ہم ذکر کر چکے ہیں، جسٹس کا ریفرنس میں دے رہا ہوں. جی جی تو نواز شریف کو شوق جو لگا ہے نا، بیسیکلی بات صاحب، دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو میں بتانا چاہ رہا ہوں. شوق یہ لگا ہے کہ اس کو کہ شہباز شریف پہ ان کا خیال تھا کہ یہ میرے ساتھ 100% سنسیئر ہے. لیکن جب چپکے سے جب رزلٹ کے نتائج چینج کیے گئے اور صرف شہباز شریف کے لیے چیزیں منوور کی گئیں، تو تب ان کو پتا چلا کہ یار یہ تو پہلے سے آن بورڈ تھے وہ دوسری سائڈ پہ، اور اس سائڈ پہ یہ زیادہ سنسیئر تھے کمپیئر ٹو می. اس کے بعد سے وہ شوق میں ہے، اور پھر اب شوق سے نکل کے اپنے آپ کو ری پوزیشن کر رہے ہیں یہ صاحب جو ہے. نہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف جو ہے دوبارہ ڈیلیور کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ جبکہ اس وقت عمران خان کا طوطی جو ہے وہ بڑا سر چڑھ کر بول رہا ہے. عمران خان اقتدار میں آئیں، کوئی غلطیاں کریں، کوئی چانس ایسا پیدا ہو تو پھر تو اور یہ بڑا اچھا اس پہ رسپانس لیجیے گا. نواز شریف جو ری پوزیشن کر رہے ہیں نا، بیسیکلی آگے فیوچر میں اگلے سال یہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑنے کی تیاری کر رہے ہیں. ان کا خیال یہ ہے کہ اگلے سال میں ایک لڑائی شروع کروں گا، اور اس لڑائی کے نتیجے میں عمران کی پاپولیرٹی نیچے آئے گی، میری تھوڑی سی اوپر جائے گی. اس ٹائم تو وہ بالکل نیچے ہے نا، نہیں. عمران کی پاپولیرٹی کریں گے. عمران کی پاپولیرٹی تو اسی صورت میں یا آپ یہ کہہ لیں کہ عمران کی پاپولیرٹی کم سے مراد یہ ہے کہ اس کی پاپولیرٹی وہ وہاں بھی رہے، لیکن کم از کم میں مارکیٹ میں کم از کم میں مارکیٹ چین ہو سکتا ریلیونٹ ہو جائے. ابھی تو فیبری 8 میں تو نظر آ گیا کہ بالکل دفن کر کے رکھ دیا لوگوں نے پی ایم ایل نون کو نا. جی جی. چاہے ہم جسے کہہ لیں کہ جتنا مرضی سیدھی بات کر لیں، مطلب یہ اس حوالے سے کہ جی دیکھیں نون نے 60 سیٹیں جیتی، آپ کو بھی پتا ہے کہ کتنی سیٹیں ان ایکچوئل جیتی اور کتنی کا بکے بنا کے ان کو دیا گیا. جی جی. وہ بکے پکڑ کے وہ پھر پارلیمنٹ میں گئے ہیں. تو نواز شریف یہ چاہ رہے ہیں صاحب کہ میں اگلے سال تھوڑی لڑائی شروع کروں، اور وہی نیریٹو انہیں ملے گا، اور اس نیریٹو میں عمران کو وہ سیاسی طور پہ جو ہے اس سے اچھی فائٹ کر پائیں گے، اور اپنا جو لاسٹ ووٹ ہے اس کو ری گین کرنے کی پوزیشن میں آئیں گے. اور شہباز شریف صاحب جتنی بھی وہ پرائم منسٹرشپ کا ٹینیور گزار سکیں سو گزار سکیں، وہ ان کا آخری ٹینیور ہی ہے. اچھا، گریز صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں. گریز صاحب بھی اس پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں. ذوالفقار صاحب کا جو ہے وہ موقف سامنے آیا ہے، انہوں نے اپنا تجزیہ پیش کیا ہے. گریز صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف ڈیلیور کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ انہوں نے ایک نیا سیاسی ماس تو کھول لیا ہے اپنی جماعت کے اندر ہی. انہوں نے جناب رانا ثناء اللہ کو بھی مشیر بنوا لیا ہے، اسحاق ڈار صاحب کو بھی ڈپٹی جناب بنوا دیا ہے. تو اب آپ سمجھ جی یہ ڈیلیور کر سکتے ہیں، لیکن کس صورت میں؟ اس صورت میں یہ حکومت سے باہر آ جائے جناب. اس صورت میں کہ یہ لوگ فوری طور پہ جو ہیں بیٹھ کے یہ اس چیز کا مطالبہ کریں گے جو کچھ ہوتا آیا ہے وہ غلط ہوا ہے. ہاں جی، یعنی کہ یہ رانا اپنا مولانا فضل الرحمان کے پلیٹ فارم پہ آ جائیں. ہاں، یہ خود کہیں کہ جی بالکل ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، ہم قوم سے معافی مانگیں. کہیں کہ جی یہ دیکھیں یہ ہماری سیٹیں نہیں ہیں، یہ ہمیں غلط جتایا گیا ہے. ہم اگر یہ ڈیلیور کرنا اگر یہ چاہتے ہیں کہ عوام میں اپنی پذیرائی ہو، میں دوبارہ ان ہوں سیاست میں، اگر یہ دوبارہ سیاست میں ان ہونا چاہتے ہیں. نہیں، اگر گریز صاحب یہ جناب اگر وہ سیٹاں چھڑ دیں دینے تو جناب کو یاد ہوگا، ذوالفقار صاحب کو بھی پتہ ہے، میرا احسن اقبال نے کہا تھا، نہیں رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ جب عمران خان سعودی عرب سے واپس آیا نا تو اس نے کہا یار سعودی عرب کا نظام بڑا اچھا ہے، وہ تو بندے کو ہینگ کر دیتے ہیں. تو انہوں نے کہا اگر ہم اس کو نہ اتارتے تو اس نے تو ہمیں اس نے کہا یہ تو سوچیں گے یہ تو ہمیں پھانسی کے بندے پہ لٹکا دے گا. اگر یہ سیاست میں ان ہونا چاہتے ہیں، اس وقت یہ سیاست سے مسلم لیگ نون آؤٹ ہو چکی ہے جناب. یہ 80، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا 80% تو ویسے ہی ختم ہو گئی. بالکل صحیح. اگر یہ چاہتے ہیں نئے سرے سے ان ہوں اور یہ پریزیڈنٹ بن کے دوبارہ آئیں تو یہ فوری طور پہ اگر یہ فیصلہ کریں کہ دیکھیں کچھ دینا پڑتا ہے، کچھ لینے کے لیے کچھ دینا پڑتا ہے. یعنی اگر آپ نے ان ہونا تو آپ نے پرنسپلز پہ ان ہونا ہے.
آپ کے کچھ اصول، وہ کہتے ہیں جی ہم تو بڑے باصول ہیں جی، یہ سارا غلط ہوا ہے، یہ ہمیں غلط طریقے سے جتایا گیا، ہم جو ہیں ساری سیٹیں چھوڑتے ہیں، ٹھیک ہے دے حکومت۔ اس سے آپ کی بات ٹھیک ہے کہ یعنی کہ یہ عوام سمجھے گی کہ انہوں نے بڑی حق کی بات کی ہے، بھئی ہم نہیں جیتے ہوئے تھے۔ صاحب ایک کمنٹ کر دوں، جی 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 پلیز۔ کی بات کی، لیکن یہ اتنے معصوم نون لیگ کو کیسے سمجھتے ہیں کہ یہ کبھی یہ تو اقتدار کے باہر، یہ لوگ تو اقتدار سے باہر رہ ہی نہیں سکتے، جس دن اقتدار سے ہم نکالیں گے یہ پاکستان سے بھاگ جائیں گے۔ ٹھیک ہے یہ اچھا دوسرا، پنجاب پولیس نے جو ان کے لیے کر دیا ہے، پنجاب پولیس سے جو کچھ انہوں نے کروا لیا ہے، آپ نے دیکھیں کہ اب تو یہ میں کہتا ہوں کہ کم از کم وہ خاندان اور ان سے جڑے ہوئے خاندان کبھی انہیں معاف کریں گے جو جیلوں میں لوگ بند ہیں، اور پورے جناب پاکستان کو پتا ہے کہ ان کے ساتھ جو یہ سلوک روا رکھ رہے ہیں۔ ذوالقرنین صاحب وہ ایک جائز مطالبہ کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے۔ یہ میں آ گیا، ایک سال ہونے والا آ گیا، کسی کا ٹرائل ہی شروع نہیں ہوا، کسی کا ٹرائل ہی شروع نہیں ہوا، ابھی تک وہ کوئی فزیکل ریمانڈ، کوئی جوڈیشل ریمانڈ، ایسے ہی فزیکل ریمانڈ 40 کیسز میں دھرا ہوا ہے۔ اور وہ جو جیلوں میں بند خواتین ہیں وہ آج بھی کہتی ہیں کہ جی ہم عمران خان کے ساتھ خواتین کو بھی ان کا ٹرائل ہی شروع نہیں ہوا نا۔ آپ یہ دیکھیں ایک سال سے یہ پاکستان کی سیاہ تاریخ جو ہے وہ آپ کا یہ مطلب مجھے نہیں سمجھ آتا کہ جوڈیشل سسٹم اور ہمارے چیف جسٹس جو ہیں وہ اس پہ آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، نظر آ رہا ہے، اور وہ لوگوں کو رام کہانی سنا رہے ہوتے ہیں جی میرے دور میں کوئی میڈلنگ نہیں ہوئی آف دا ایجنسیز، کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہوئی۔ تو آلدو کے لوگ پھر اس چیز کو بھی بڑا امیوز کر رہے ہوتے ہیں ان کی اسٹیٹمنٹ کو لے کے۔ ٹھیک کہہ رہے آپ۔ اچھا ذوالقرنین صاحب بہت شکریہ، آپ نے میں جوائن کیا، چیزوں سے آگاہ کیا، بتایا کیا کچھ ہو رہا ہے۔ گریز صاحب، ذوالقرنین صاحب نے تو بڑا ساری چیزیں جس طرح کھل کے بیان کی ہیں۔ آپ کہہ رہے تھے کہ یہ حکومت چھوڑ دیں، مطلب کیا یہ ممکن ہے کہ میاں نواز شریف حکومت کے بعد یہاں رہ پائے گا؟ اگر آپ ان ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ فیوچر ہمارا بن جائے، تو فیوچر بنانے کے لیے دیکھیں نا، آپ کو کچھ یہ فوری طور پہ یا یہ کریں، یہ فوری طور پہ قیدیوں کو رہا کریں۔ انہوں نے کہا یہ تو سارا غلط تھا، ان کا کوئی جرم نہیں ہے جی۔ دوسرا نہیں خان صاحب یہ دیکھیں نا گریز صاحب، چاچا وزیر اعظم یعنی کہ بھتیجی وزیر اعلیٰ، اور اسحاق ڈار ڈپٹی وزیر اعظم، یعنی کہ ساری چیزیں تو اسی خاندان کے گرد گھوم رہی ہیں۔ آپ کہتے ہیں جی عمران خان اگر یہ مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر انہیں اقتدار سے باہر نکلنا ہوگا۔ عمران خان نے تو دیکھیں مولانا اپنا اس نے تو اپنے خاندان کے اندر کسی کو اپنے بعد کوئی چیئرمین بھی نہیں بنایا۔ آپ دیکھیں کہ اس نے اپنے دونوں بہنوئیوں کو ناراض کر لیا۔ انعام اللہ نیازی یعنی کہ ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے اتنا اس نے زہر اگلا ہے، آپ اندازہ نہیں کر سکتے، لیکن اس نے اس کو نہیں دیا۔ نہیں آپ کیا لوگ کیا کہہ رہے تھے کہ عمران خان کے ڈیلیور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اگر الیکشن میں یہ چاہتا ہے کہ مجھے کامیابی ملے، علیمہ خان لیڈ کرے، اس کو یہ اپنی جگہ دے، لیکن اس نے نہیں دی، اور یہی وہ چیز ہے جو اس کو اوپر لے کے جا رہی۔ دیکھیں آپ کو آج بھی لوگوں کو وہ تصویر یاد ہے کہ عمران خان وزیر اعظم اسے ایک ڈیری پکڑ رہے ہیں اور وہ جا رہا ہے واپس، بالکل وہ جا رہا ہے، اور آج تک کوئی سالڈ قسم کا ایک کیس بھی عمران خان کے خلاف یہ تیار نہیں کر سکے۔ نہیں وہ ہو ہی نہیں سکا، اور وہ سارے کبھی جناب نکاح کے کیس لے آتے ہیں، کبھی وہ جناب لے آتے ہیں توشہ خانہ کے، جس سے یہ خود ساری عمر مستفید ہوتے رہے۔ اتنی اویئرنیس لوگوں میں آ گئی ہے، ایک عام آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ یہ سارے کیسز جعلی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب آپ کہتے ہیں کہ کس طرح نواز شریف صاحب ان ہو سکتے ہیں، تو نواز شریف صاحب کے ان ہونے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے، اگر میں سیاست میں زندہ ہونا چاہتے ہیں۔ جناب اگر رانا صاحب نے میں جوائن کیا، سینئر آدمی ہیں جی۔ رانا صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ رانا صاحب مسلم لیگ نون کے اندر پہلے چپکلس چلتی رہی، پھر جناب میاں نواز شریف صاحب کی ٹیم جو ہے وہ اب جس طرح سسٹم میں ان ہو گئی ہے، بھائی پر انہیں اعتبار نہیں رہا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اچانک سے شہباز شریف سے اعتماد اٹھ جانا، میاں نواز شریف کا سمدھی کو ڈپٹی وزیر اعظم بنا دینا، رانا ثناء اللہ کو مشیر بنا دینا، یہ کوئی اسٹیبلشمنٹ سے ان کا کوئی موڈ لڑائی کرنے کا ہے، یا میاں نواز شریف کو بھائی پہ اعتبار نہیں رہا؟ کیا معاملہ ہے رانا صاحب، آپ سینئر آدمی ہیں؟ بھائی بات یہ ہے، میاں صاحب کو اپنی بقا، جب اس بات میں وہ کہتے ہیں نا اس عشق میں تو عزت سادات بھی گئی، جناب اقتدار کے عشق میں سر میاں صاحب کی جو عوامی ساکھ تھی وہ ختم ہو گئی۔
वो दोनों जगह से हार गए। उन्हें ये नजर आ रहा है कि मेरा तो पाकिस्तान में फ्यूचर खत्म हो गया, जनाब। और यही हालात रहे। अब इन हुकूमतों ने इंतहाई पिटाई होनी है इनकी, महंगाई से काबू नहीं होनी, वर्दियों में ये तस्वीरें खिंचा के लोगों को बेवकूफ बनाएंगे, लेकिन अब लोगों ने बेवकूफ बनना नहीं है। तो उनके पास एक ही रास्ता है कि अपना पुराना बयानिया एंटी एस्टेब्लिशमेंट का जिंदा किया जाए। और ये जो दो काम उन्होंने किए हैं, एक्चुअली एस्टेब्लिशमेंट को उन्होंने ये मैसेज दिया कि जी आपके 5-4 बंदे हैं काबीना में, वजीर खजाना आपका, वजीर दाखिला आपका, वावडा आ गया, फिर प्रोफेसर डॉक्टर अनवारुल्लाह काकड़ साहब आ गए, वजीर आला आपका बलूचिस्तान लग गया जनाब। तो अब मैं अपने बंदे भी इंसर्ट करूंगा और मैं आपके चढ़ने नहीं दूंगा। जहां ये हो रहा है वहीं पे एस्टेब्लिशमेंट भी शायद अब इस नतीजे में पहुंची है कि इन तिलों में तेल नहीं है और इन पे तकिया करना जो है ना नुकसानदेह है। ठीक है, इनके ताल्लुकात हैं सऊदी अरब से, सऊदियों ने कहा कि भैया इस्ताकदार हमारा आदमी है, उसे वजीर आजम नायब बनाया जाए। तो इससे भी मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब का जो बयानिया कमजोर पड़ता है कि अगर चाहे वो सऊदी अरब जैसे ही मुल्क क्यों ना हो जो हमारा भाई है, अगर उन्होंने फैसले करने हैं और उन्होंने हमारे अदालतों को मतलूब बंदे उठा के ले जाने, 10-10 साल जद्दा रख लेने या अपनी मर्जी से वजीर आजम बनाने, तो फिर इसका मतलब ये हो कि हम उनकी एक कानूनी है जनाब। और वो उस कानूनी में अपनी मर्जी से बंदे रख सकते हैं। तो फिर नवाज शरीफ का बयानिया कमजोर पड़ा। मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब के हाथ में कोई गेम रही नहीं, वो इस दलदल में फंस गए जहाँ पे वो जितने हाथ मारेंगे ना उतने ही इस दलदल में फंसते चले जाएंगे। और आखिर में एस्टेब्लिशमेंट ने जब फॉर्म 45 में ओपन कर दिए तो इनके पल्ले कख नहीं रहना। राणा साहब, जिस तरह आपने फॉर्म 47 की बात की है, आजकल पीटीआई को मुज़ाकरात की बार बार दावत मिल भी रही है, बातें भी सामने आ रही हैं और वो इन्हीं बातों पे मुज़ाकरात भी करना चाहते हैं कि फॉर्म 47 की तहकीकात करवाई जाएँ, फॉर्म 45 क्या है और 47 पे जो लोग जीते हैं। दूसरा वो ये चाहेंगे कि जुडिशल इंक्वायरी कराई जाए 9 मई की। ये सारा कुछ तो चीज़ें सामने आ रही हैं, वक्त बताएगा क्या होगा। इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत को देख के मियां नवाज शरीफ ने ये अपना जो भी फैसला किया है, तो क्या ये डिलीवर कर पाएंगे? इमरान खान ने तो अपने खानदान के अंदर कोई किसी को ना तो उसने कोई ओहदा दिया है, ये तो सारे ओहदे आपस में जिस तरह बांटे हुए हैं। नहीं, इसमें भी एक और भी एक बात है कि हो सकता है एस्टेब्लिशमेंट ही नवाज शरीफ का कद दोबारा बढ़ाना चाह रही हो जनाब, और ताकि इमरान खान का कद किसी तरह को वो हो सके जनाब। तो नवाज शरीफ को हीरो बनाया जाए, एस्टेब्लिशमेंट के सामने खड़ा किया जाए और फिर अवाम को कहा जाए कि मैं देख लें जी, मैं तो चौथी दफा भी एस्टेब्लिशमेंट के सामने खड़ा हो गया हूँ। और इमरान खान का जो बयानिया है एंटी एस्टेब्लिशमेंट, उसे कमजोर किया जाए, उसकी बेपनाह मकबूलियत को काबू किया जाए। तो ये सारा कुछ भी हो सकता है, लेकिन मेरा ख्याल ये सब बेसूद होगा क्योंकि इमरान खान की मकबूलियत वो इतना बड़ा कद हो गया उसका कि अब इनको अगर आप हवा भर के भी खींचेंगे ना तो हो सकता है ज्यादा हवा भरने से ये फट जाए, लेकिन इमरान के कद के बराबर नहीं आ सकते। राणा साहब, मुख्तदर हलकों ने अब तक तो जितनी भी चालें चली हैं इमरान खान को आवाम से आउट करने के लिए, अभी तक तो वो कामयाब नहीं हो सके। तो अब आप समझते हैं कि मुख्तदर हलके या मियां नवाज शरीफ को वो दोबारा से इन करने से क्या इनकी मकबूलियत बढ़ जाएगी, इमरान खान का ग्राफ गिर पाएगा? मेरा ख्याल है कि ये बात तो अब उनको भी समझ आ गई है कि इमरान खान का ग्राफ गिराना इतना आसान नहीं है। आपने सारे हल्के कर लिए, इमरान को सजाएं दे दी, केसेस बना दिए, उसकी लीडरशिप पे केसेस बना दिए, उन्हें इलेक्शन नहीं लड़ने दिया, हर तरह से रोक लिया, लेकिन रिजल्ट 8 फरवरी को आपके सामने है। दूसरा राणा साहब, दूसरा इन्होंने एक्सटेंशन पे बड़ा जोर दिया है जी, मैं किसी को एक्सटेंशन देने के हक में नहीं हूँ। मियां नवाज शरीफ ने इस बात पे बड़ा जोर दिया। तो यही असल तो लड़ाई आगे से यही है ना, तो इनकी क्या वो हैसियत है कि एक्सटेंशन ना दें? ये तो लंदन में बैठ के अपने सबसे बड़े मुखालिफ भाजपा को एक्सटेंशन दे दी, तो इनकी क्या वो हैसियत है? छोड़ें बस, ये ना हाथी के दांत दिखाने के और खाने के कोई और होते, तो इस बातों पे यकीन ना करें। अदालतों की सूरत राणा साहब बदलती हुई दिखाई दे रही है। अदालतें जो है वो पहले से कुछ लग रहा है कि स्टैंड ले रही हैं। मुअज़्ज़ज़ अदालतें जो जज साहबान हैं
وہ اب بات کرنے کی بھی ان میں ہمت پیدا ہو گئی ہے جو بات نہیں کرتے تھے. اب آپ دیکھیں کہ چیف جسٹس کے جن فیصلوں سے ان کے ساتھی ججز کو اختلاف ہے وہ کھل کر بولتے ہیں. بات یہ کہ سر آج ایک خوش فہمی ہے سر کہ عدالتیں کھڑی ہو گئی ہیں. چیف جسٹس صاحب ہمارے تو ابھی بھی کسی نہ کسی طریقے سے سر اس معاملے کو کسی اور رنگ میں لانے کی کوشش کرتے. آج کا مختلف اخبارات کی لیڈ ہے کہ عدالتوں نے کہا شہباز شریف ذمہ دار ہے. سر کیونکہ ادارے ان کے نیچے آتے ہیں تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر شہباز شریف ذمہ دار ہیں تو چیف جسٹس ان سے کیوں ملے جا کے بالکل صحیح. ذمہ دار سے ہی. تو بہت سارے سوالات ہیں وہ وقت آنے پہ ذرا سامنے آ جائیں گے کہ کیا ضرورت پیش آئی تھی کہ ایک چیف ایگزیکٹو سے ملنا جس کے زیر نگرانی ادارے جو ہیں ان پہ الزامات ہیں. تو میرا خیال ہے چیف جسٹس صاحب کنارے کے دوسری طرف کھڑے ہیں اور یہ جو جج ہیں 6 جج اور پھر وہ بابر ستار صاحب اور ترمین اللہ صاحب اور منصور شاہ صاحب جیسے لوگ وہ کنارے کے دوسری طرف کھڑے ہیں. اچھا رانا صاحب لوگ یہ جاننا چاہ رہے ہیں, اب آپ سینئر آدمی ہیں, ساری چیزیں بڑا قریب سے دیکھتے ہیں, ماشاءاللہ آپ کو لوگ سنتے بھی ہیں, تو یہ ساری صورتحال میں اب کیا آنے والے دنوں میں وزیر اعظم اور ڈپٹی وزیر اعظم کے درمیان جو انہوں نے ایک لکیر کھینچی ہے, تو اس سے کیا وزیر اعظم جو فیصلے کر پائیں گے, ڈپٹی وزیر اعظم کیا کر پائیں گے اور وہ کیا کر پائیں گے, یہ کیسے؟ بس میں نا آپ کے پروگرام میں صرف آپ کو اتنا بتا رہا ہوں کہ اس اکتوبر تک نا سر بہت کچھ بدل گیا. اکتوبر تک یعنی کہ عوام کو کوئی خوشخبری ملنے والی ہے؟ کیا مہنگائی کم ہو جائے گی رانا صاحب؟ میرا خیال ہے کہ یہ بھی آپ سن سکتے ہیں دوبارہ الیکشن ہو گئے اچھا اور طاقتور حلقے کہیں کہ اس بار بالکل شفاف الیکشن ہوں گے, کسی کو کوئی فیور نہیں ملے گی اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی. تو ملک رانا صاحب جس حالات سے گزر رہا ہے کیا یہ ملک متحمل ہو سکتا ہے کہ دوبارہ اتنا خرچہ کیا جائے؟ بالکل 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 ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے بھائی. آج سب سے بڑا کسی بھی ریاست کا بنیادی جز ہوتا ہے انصاف جناب. اور اگر آپ ووٹ سے انصاف نہیں کر رہے, عوام کے مینڈیٹ سے انصاف نہیں کر رہے تو باقی سب چیزیں غیر انصاف ہے. تو مجھے امید ہے کہ انصاف ایک دفعہ ہو جائے مینڈیٹ کے ساتھ, پھر جو قیادت آئے گی وہ پھر جواب دے بھی ہوگی, بھگتے گی بھی. رانا صاحب ہمارے پروگرام کا وقت بالکل آخری 2 منٹ باقی رہ گیا. ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں, آپ کی بھی ملاقات عمران خان سے رہی ہے, جب کوئی بات چلتی ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہو رہے ہیں, اچانک عمران خان ایسی بات کر دیتے ہیں کہ پھر وہ ساری باتیں درمیان میں رہ جاتی ہیں. کیا وجہ عمران خان نہیں چاہتے کہ دوبارہ کوئی ان کا معاملہ سیدھا ہو یا اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہو؟ عمران خان کی اور خوبیوں کے ساتھ ایک تو وہ مائنڈ گیم کھیلتے ہیں جناب, اور دوسرے یہ کہ ان کے جو اعصاب ہیں نا وہ لوہے کے نہیں ہیں, لوہے سے بھی آگے کی کوئی چیز ہے اس کے ہیں, اور وہ اتنے مضبوط اعصاب کے ہیں کہ انہیں آپ نہ ڈرا سکتے ہیں, نہ بلیک میل کر سکتے ہیں, نہ ڈیل کر سکتے ہیں. تو وہ ہمیشہ آپ کی سوچ سے زیادہ ایڈوانس کھیل جاتے ہیں اور سامنے والے کو پھر ڈیفینس میں لے جاتے ہیں. تو یہ اسٹریٹجی ہے, اس میں بندے تخت بھی مل جاتے ہیں اور تختہ بھی ہو جاتا ہے, اور ہیروز تختے بھی ہو جاتے ہیں, ہیروز کے اکثر تختے ہی ہوتے ہیں. تو بہرحال اللہ ان کی حفاظت کرنا ہے. آمین سمان. بہت شکریہ رانا صاحب, آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا, صورتحال بتائی پی ٹی آئی کے اندر سے کیا چل رہا ہے اور حالات کیا ہے. گریہ صاحب آئے کہ پھر رانا صاحب کی باتوں پہ کمنٹ کر لیں, پھر ہم اپنے پروگرام کا اختتام کریں گے. رانا صاحب نے بتایا کہ عمران خان بڑے مضبوط حساب کے مالک ہیں. جی بالکل, یہ بڑی صحیح بات ہے کہ وہ کافی مضبوط اعصاب کے مالک ہیں. اور دوسرے نمبر پہ آج کل یہ بات ہو رہی ہے کہ شاید عمران خان صاحب مذاکرات کی بات کر رہے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, اور اس میں کچھ لوگ اس کو ڈیل کا نام دے رہے ہیں. جی. تو عمران خان نے آج بڑا کلیئر کٹ یہ بتایا ہے کہ نہ مجھے رہائی چاہیے, ڈیل نہیں, بالکل صحیح, مذاکرات ہو سکتے ہیں, بالکل صحیح, لیکن مذاکرات کے لیے بھی انہوں نے 4 اور شرائط, انہوں نے کہا کہ میری رہائی مشروط نہ کریں. 4 شرائط انہوں نے رکھی ہیں, جس میں سب سے پہلی شرط انہوں نے رکھی ہے کہ 8 مئی کا جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے وہ واپس کیا جائے. نمبر 2, میرے لوگوں کو رہا کیا جائے, جعلی مقدمات ختم کیے جائیں. ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنے میزبان یونس بھاٹ اور جناب جوید اقبال گریہ صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.